बीवियों को बहुत ज़्यादा प्यार दीजिए, बच्चों को प्यार दीजिए, लेकिन उस ज़िंदगी के लिए सोचिए कि जहाँ हमेशा हमेशा हमें जाना पड़ेगा, हमेशा हमेशा रहना पड़ेगा। ये हमारे बीवी बाल बच्चे कब तक हैं? जब तक हमारी डेड बॉडी जिंदा है, जब तक हमारे डेड बॉडी के अंदर जान है, तब तक हमारी बीवी हमसे मोहब्बत कर रही है, हमारे बच्चे हमसे मोहब्बत कर रहे हैं, हमारे कौम के लोग हमसे मोहब्बत कर रहे हैं। लेकिन जैसे ही रूह हमारे कब्र शरीर से परवाज़ करी, जब हमारी रूह हमारी डेड बॉडी को छोड़ा, तो हमारी कोई नहीं होगा, हमें पूछने वाला कोई नहीं होगा। फौरन कहेंगे ले आओ मौलवी रफ़ीक को और ले जाकर कब्रिस्तान के अंदर रख करके आओ। इनकी लाश को 10 घंटे भी रखने की इजाज़त नहीं दी जाती है। मेरे भाइयों, वो मोहब्बत से क्या फ़ायदा, उस मोहब्बत से क्या फ़ायदा जो आपकी बीवी आपको छोड़ दे, आपके बच्चे आपको छोड़ दे। वहाँ के लिए करिए जो आपकी बीवी आपकी इंतज़ार कर रही होगी। आपकी 70 हुरैन, 70 बीवियाँ जो जवान होगी, खूबसूरत होगी, उनको तलाश करिए। ये क्या है? ये दुनियावी ज़िंदगी की औरतें अगर लिपस्टिक, क्रीम पाउडर न पुतरे तो अल्लाह की कसम देखना गवारा नहीं होता है। देखना सोशल मीडिया के ज़माने पर देख लीजिए, 1 किलो गोबर चुपड़ी हुई इनको होठ पे, क्रीम और पाउडर, लगता है कि बाप रे हीरोइन की अम्मा बन करके आ गई है। लेकिन अल्लाह करे बारिश हो जाए तो बारिश में ये पता चलता है, जब उसके चेहरे धुल जाते हैं तो लगता है कि ये भंगेन आ गई है साफ़ करने के लिए। ये हालात है, ये हालात है। मेरे भाइयों, उस ज़िंदगी को याद करिए, उस ज़िंदगी के लिए तैयारी कीजिए, उस ज़िंदगी में रहने के लिए जो घर है उस घर को तामीर करिए, उस घर के ऊपर ईंट लगाइए, उस घर को जोड़िए जहाँ हमें हमेशा हमेशा रहना है, जहाँ हमें हमेशा हमेशा के लिए निकाला नहीं जाएगा। इस घर को आग लगी है घर की चिराग से, आज आप यहाँ हैं, लेकिन अगर जैसी आपकी आग लगी यानी आप मरे तो आपको निकाल के बाहर फेंक दिया, चले जाओ 2-4 दिन कब्रिस्तान में जाएंगे, बेटे हैं, बीवी है, मोहब्बत है, बेटे बाप बेटे सब तो जाएंगे, लेकिन जैसे ही 10-12 दिन होगा बोले ना और क्या फ़ायदा है, इससे क्या फ़ायदा है, छोड़ो यार ये तो चला गया है, अब अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचो। मैं अपने बेटे से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, मैं अपनी बीवी से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, मैं अपने माँ बाप से ज़्यादा मोहब्बत करता हूँ, लेकिन वो मोहब्बत उस वक्त तक है जब तक कि हमारी जान हमारी डैडी को छोड़ी नहीं है, तब तक हमारा डेड बॉडी हमारे जान को छोड़ा नहीं है, तब तक यानी लाजिम और मलजूम है डेड और बॉडी। डेड जैसे ही बॉडी को छोड़ा, बॉडी जैसे ही जान को छोड़ा, तब हमें भी लोग छोड़ देंगे, हमें भी लोग हमसे नफरत करने लगेंगे, हमसे वो मोहब्बत नहीं होगी। मेरे भाइयों, क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला आपको उठाएगा उसी कब्रिस्तान से जिस कब्रिस्तान के बारे में ये प्रोग्राम किया गया है, उस कब्रिस्तान से आपको उठाएगा। उठाने के बाद अल्लाह तबारक व तआला कहेगा, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आपको क़यामत में उठाए जाने के बाद सबसे पहला सवाल होगा, इन्ना अव्वल मा युहासबु बिही अब्दु यौमल क़यामति सलाह, इन्ना अव्वल मा युहासबु बिही अब्दु यौमल क़यामति सलाह। जैसे ही क़यामत के दिन आपको उठाएगा तो सबसे पहले अल्लाह तबारक व तआला पूछेगा, मेरे भाई मेरे बंदे बताओ नमाज तुमने पढ़ा था या नहीं पढ़ा था, नमाज पढ़े थे? कोई सवाल नहीं आपसे होगा कि आपकी पर्सनैलिटी कैसी थी, आप खूबसूरत थे या नहीं थे, आप कितने रुपए के शेरवानी पहनते थे, कितने रुपए की जो टोपी लगाते थे, ये नहीं पूछेगा। अल्लाह तबारक व तआला सबसे पहले पूछेगा नमाज, नमाज बताइए नमाज क्या है? आप कहेंगे नमाज है, ये नमाज? आप चौंक जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला कहेगा हाँ यही नमाज है जिसके बारे में मैंने कहा था कि पहली चीज़ मेरी गवाही देने के बाद दूसरी चीज़ मुसलमानों पर आयद होती है, वाक़ईमुस्सलाह वाक़ईमुस्सलाह वाक़ईमुस्सलाह, नमाज़ पढ़िए। नमाज हर हाल में माफ़ नहीं है। यहाँ तो ठंडी का मौसम आता है, जैसे ही ठंडी का मौसम आया हमारे जेब में दवाई का पोटली जेब में डाल लिए ताकि कोई सवाल करे मुझसे कि भाई नमाज़ पढ़ने के लिए क्यों नहीं जाते हो? अरे मौलाना साहब हम तो बीमार हैं, हमें डॉक्टरों ने मना किया है कि पानी मत छो, ठंडे पानी छोओगे, ठंडे पानी इस्तेमाल करोगे तुम्हारी बीमारी बढ़ जाएगी। हमारी दवाइयाँ हमारे जेब में, हम अच्छे कपड़े पहन लेते हैं, शाल वगैरह पहन लेते हैं। कोई अगर पूछे मस्जिद के मीनारे से फजर की अज़ान होती है, अस्सलातु खैरुम मिनन नौम, वो नींद में सोने वालों आ जाओ, नमाज नींद से बेहतर है। अगर हमको कोई जगाने के लिए गया तो हम कहेंगे नहीं यार बहुत ठंडी लग रही है, टैंकिल है हमारे ऊपर, छोड़ो बाद में पढ़ लूँगा। जोहर की अज़ान होती है, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। आओ मेरे भाई, इस्लाम की गवाही देने के बाद नमाज की तरफ आ जाओ।
ہم وہی جواب دیتے ہیں کہ میرے بھائی ہمیں بہت زیادہ ٹھنڈی لگ رہی ہے، ہمیں ڈاکٹروں نے منع کیا ہے۔ ارے کب تک یہ ڈاکٹروں کا بہانہ کرو گے؟ کب تک جو اپنی گولیاں جیب میں لے کر کے گھومو گے؟ جیسے ہی پھر گرمی کا موسم آتا ہے، گرمی کے موسم میں تو ہم وہی کہتے ہیں کہ ہمیں تو پنکھے کا ہوا جو ہے اچھا نہیں لگتا، مسجدوں میں لوگ شور کرتے ہیں۔ کب تک بہانے بناؤ گے؟ بہانے بنانے کے لیے تمہاری پوری زندگیاں پڑی ہوئی ہے، لیکن اس زندگی کے بارے میں سوچو جہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا پڑے گا۔ میرے بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ، نماز پڑھیے۔ نماز ہر حال میں معاف نہیں ہے، ہر حال میں معاف نہیں ہے۔ اگر آپ تندرست ہیں تو نماز پڑھیے، اگر آپ بیمار ہیں کھڑے ہو کر کے نماز نہیں پڑھ رہے ہیں تو بیٹھ جائیے، بیٹھ کے نہیں پڑھ رہے ہیں تو سو کر کے پڑھیے۔ اگر سو کر کی بھی اتنی طاقت نہیں ہے تو آنکھوں کے اشارے سے نماز پڑھیے۔ نماز کسی بھی حال میں معاف نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس استطاعت ہے زکوٰۃ دینے کا تو دیجئے، نہیں ہے تو کوئی بات نہیں ہے۔ آپ کے پاس حج کرنے کی طاقت ہے کریے، نہیں تو کوئی بات نہیں ہے۔ آپ کے پاس رمضان کا روزہ رکھنے کی طاقت ہے، باڈی میں طاقت ہے تو رکھے، نہیں تو پھر بعد میں قضا کر سکتے ہیں، لیکن نماز قضا نہیں ہے۔ نماز ہر حال میں پڑھنی پڑے گی، ہر حال میں پڑھنی پڑے گی، معاف نہیں ہے نماز۔ میرے بھائیوں، تو اس آخرت کے منظر کو یاد کریے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پہلے ہی فرما دیتا ہے کہ میرے بندے یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ وصاحبتہ وبنیہ لکل امرئ منہم یومئذ شأن یغنیہ۔ باپ بیٹے سے بھاگیں گے، ماں بیٹی سے نفرت کرے گی، شوہر بیوی سے الگ تھلگ ہوگا، یہی تو پرسانی حال ہوگا ہمارا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری بیٹی جو دنیا میں مانگنا ہو مجھ سے مانگ لو، ہم قیامت کے دن تمہارا کوئی کام نہیں آئیں گے۔ جب کنان اپنے بیٹے کے لیے سفارش کر رہا تھا، اللہ نے دھمکی دی کہ اے نوح علیہ السلام، کنان کے بارے میں اگر آپ نے سفارش کی تو آپ کی نبوت کی ڈگری چھین لیں گے۔ جب نبی اپنے بچوں کا نہیں ہو سکتا، جب اللہ کے رسول اپنی بیٹی کی سفارش نہیں کر سکتا، جب عیسیٰ علیہ السلام اپنی ماں کے لیے سفارش نہیں کر سکتا ہے، کوئی نبی کسی کے لیے جب سفارش نہیں کر سکتا ہے، تو میرے بھائی جو ہم کون ہوتے ہیں کہ اپنی بیوی کو جنت کے اندر لے کر چلے جائیں، اپنے بچوں کو جنت کے اندر لے کر چلے جائیں؟ میرے بھائی جو قیامت کے ہولناکے سے سارے نبی ڈرے ہیں، ہم کو بھی ڈرنا پڑے گا۔ نبیوں کو ڈر آئی ہے تو ہم کس کھیت کی مولی ہے کہ ہمیں ڈرنا نہیں پڑے گا؟ میرے بھائی جو قیامت کا وہ منظر ہوگا، سارے لوگ ادھر ادھر منتشر ہوں گے، بھاگیں گے، دوڑیں گے، پھریں گے، لیکن کوئی کسی کا پرسانی حال نہیں ہوگا۔ لوگ دوڑے دوڑے آدم علیہ السلام کے پاس جائیں گے اور یہی کہیں گے اے میرے ابو، اے آدم علیہ السلام، اللہ نے آپ کو سمپورن انسانوں کا باپ بنایا ہے، آپ کی ذریت سے ہم لوگ پیدا ہیں۔ اے میرے باپ، آپ دیکھ نہیں رہے کہ یہ آسمان جو ہم دنیا میں دیکھتے تھے کہ ہم سے بہت زیادہ اوپر میں تھا، یہ چاند اور سورج 9 کروڑ 30 لاکھ میل کی دوری پر یہ معلق تھا، اس کی گرمی ہمیں برداشت نہیں ہو پا رہی تھی، ہم نے کولر کا سہارا لیا، ہم نے پنکھوں کا سہارا لیا، ہم نے گیزر کا سہارا لیا۔ اے میرے ابو، چلیے اللہ رب العالمین سے میری سفارش کر دیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت آدم علیہ السلام کہیں گے ہم نہیں جا سکتے، تمہاری سفارش نہیں کر سکتے، اس لیے اللہ رب العالمین نے مجھے آرڈر دیا تھا، مجھے حکم دیا تھا کہ جنت کا وہ پھل مت کھانا۔ میں نے پھل کھا کر کے اللہ رب العالمین کی نافرمانی کی ہے۔ اے میرے بیٹے، تمہاری سفارش ہم سے نہیں ہو پائے گی، تم میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ۔ لوگ دوڑے دوڑے نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے اور کہیں گے نوح، اے میرے ابو، اللہ نے آپ کو آدم ثانی کہا ہے، آدم علیہ السلام کے بعد آپ کو بنایا ہے، اے میرے ابو چلیے اللہ رب العالمین سے میری سفارش کر دیجئے۔ نوح علیہ السلام بھی کہیں گے اے میرے بچے، ہم تمہاری سفارش نہیں کر سکتے ہیں، اے میرے بیٹے، ہم تمہاری سفارش نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے کہ میرے بیٹے کے بارے میں نے اللہ رب العالمین سے کہا تھا، سفارش کی تھی، لیکن اللہ نے مجھے یہ دھمکی دی تھی کہ اگر تم نے تمہارے بیٹے کے بارے میں سفارش کیا تو ہم تمہاری نبوت کی ڈگری چھین لیں گے۔ اے میرے بیٹے، اے میرے بچے، ہم اللہ رب العالمین کے پاس نہیں جا سکتے ہیں، تم میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ۔ لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں گے، ابراہیم علیہ السلام بھی وہی جواب دیں گے، اے میرے بھائی، ہم تم لوگوں کی سفارش نہیں کر سکتے ہیں، اللہ نے ہمیں خلیل تو ضرور کہا ہے لیکن ہم تمہاری سفارش نہیں کر سکتے، اس لیے کہ میں اپنے زندگی میں 3 جھوٹ بولی تھی، 3 جھوٹ، ہم اپنے زندگی میں 3 جھوٹ بولے، ہم اللہ رب العالمین کے پاس نہیں جا سکتے، تم میرے علاوہ کسی اور کے پاس چلے جاؤ۔ لوگ دوڑے دوڑے موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے، موسیٰ علیہ السلام بھی پلہ جھاڑ دیں گے کہ نہیں، تمہاری سفارش ہم سے نہیں ہو پائے گی، اس لیے کہ میں نے ایک انسان کو مارا تھا، ایک قبطی کو مارا تھا اور اس کی روح قبض مصری سے پرواز کر گئی، ہم سمپورن انسانوں کے قاتل ہیں، اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فکانما قتل الناس جميعا، کہ جس نے ایک انسان کو قتل کیا، قتل الناس جميعا،
संपूर्ण इंसानों का कातिल, हम अल्लाह तबारक व तआला से हमें डर है, हमें भय है, हम जा नहीं सकते, तुम मेरे अलावा किसी और के पास चले जाओ। लोग दौड़े दौड़े हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पास आएंगे। ईसा अलैहिस्सलाम से कहेंगे कि आई ईसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने आपको कलमे से पैदा किया है। ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ये तसव्वुर करते हैं और ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं, यानी तीन को एक और एक को तीन मान लिया। ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ने तीन को एक और एक को तीन मान लिया। अल्लाह को ईसा अलैहिस्सलाम का बाप मान लिया, मरियम को अल्लाह की बीवी मान ली, यानी ईसा को, मरियम को और अल्लाह को, तीन को एक, एक को तीन मान करके वो लोग ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा मानते हैं। लेकिन हम मुसलमानों का ये मुसलमानों का जो है अदब पैमान है और मुसलमानों का अकीदा है कि अल्लाह तबारक व तआला का कोई बेटा नहीं है। इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद। ना अल्लाह का बाप है, ना बेटा है, ना बच्ची है, ना बीवी है, ना माँ बाप है, कोई नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला तन्हे तन्हा है। तो हमारा अकीदा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला का कोई बच्चा नहीं है। लेकिन ईसा अलैहिस्सलाम के मानने वाले ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में कह रहे हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। तो ईसा अलैहिस्सलाम के पास लोग जाएंगे और ये कहेंगे कि आई ईसा अलैहिस्सलाम, अल्लाह ने आपको बगैर बाप का पैदा किया, अपने कलमे से पैदा किया है। अरे मेरे भाई, चलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास अल्लाह तबारक व तआला से हम लोगों की सिफारिश कर दीजिए। ईसा अलैहिस्सलाम पल्ला झाड़ देंगे कि हमसे तुम्हारी सिफारिश नहीं हो पाएगी, चले जाओ मेरे अलावा किसी और के पास। लोग दौड़े दौड़े आएंगे जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास और कहेंगे अरे अल्लाह के रसूल, अल्लाह तबारक व तआला ने आपको संपूर्ण जगत के लिए, पूरी मानवगत के लिए, पूरी इंसानियत के लिए रहमत बनाकर भेजा है। चलिए अल्लाह के रसूल, हम लोगों की सिफारिश कर दीजिए। आए अल्लाह के रसूल, क्या आप देख नहीं रहे हैं कि हम कितने परेशानी में हैं? आए अल्लाह के रसूल, आप ये देख रहे हैं कि सूरज जो हम दुनिया में देखा करते थे कि हमसे बहुत दूर ऊंचे में जो ये आसमान को अल्लाह ने मुअल्लक़ किया है, चाँद को मुअल्लक़ किया है, सूरज को मुअल्लक़ किया है। आए अल्लाह के रसूल, सिर्फ एक बालिश आधे हाथ के ऊपर में ये आसमान है और सूरज की सातों मुँह खोल दी गई है, ज़मीन तावे की तरह है, हम लोग परेशानी के आलम में हैं। चलिए हमारी बख्शिश करा दीजिए। अल्लाह के प्यारे हबीब जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आएंगे और सजदे में गिर जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा आए मेरे हबीब, सर उठाओ और जो कहना हो कहो, तुम्हारी बात सुनी जाएगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने का शर्फ बख्शा। अल्लाह तबारक व तआला का करोड़ों एहसान हम लोगों के ऊपर है मेरे भाइयों कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती होने का शर्फ बख्शा। मेरे नबी का ये आलम कि आप बख्शे बख्शाए, लेकिन हर एक मोड़ पर, चाहे वो आंधी की शक्ल में हो, तूफान की शक्ल में हो या किसी जंग की शक्ल में हो, आप सजदे में गिर जाया करते थे। आप अपनी नई नई जली दुल्हन को छोड़ करके, खूबसूरत दुल्हन को छोड़ करके, अम्मा आयशा को छोड़ करके आप सजदे में रहा करते थे। मेरे भाइयों, आज नौजवानों का ये आलम, हम नौजवानों का ये आलम है कि अगर हमें नई नई जली दुल्हन मिलती है तो हमें उसको छोड़ना गवारा नहीं होता है, हम उसे छोड़ नहीं पाते हैं। मेरे भाइयों, उसकी मोहब्बत हमारे अंदर इतनी घिरी हुई होती है कि हम अपनी बीवी को छोड़ नहीं पाते हैं। जनाब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आलम ये देखो कि नई नई जली दुल्हन जो खूबसूरत थी, तमाम चीज़ों से लैस, लेकिन अल्लाह के रसूल हमेशा सजदे में गिरे रहते थे। अल्लाह के रसूल बख्शे बख्शाए, लेकिन फिर भी अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करते थे। लेकिन हम मुसलमान, हम इंसान है कि हमारे ऊपर कुछ भी माफ़ नहीं है, लेकिन हम मस्जिद का रुख नहीं करते, हम नमाज़ों के ऊपर तवज्जो नहीं देते। मेरे भाइयों, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाएंगे और अल्लाह तबारक व तआला से कहेंगे कि अल्लाह ये हमारी उम्मती के लोग हैं, हमारे उम्मती के लोगों को माफ़ कर दीजिए। अल्लाह तबारक व तआला परमिशन देगा कि जाओ, जो तुम्हारी उम्मती के लोग हैं उसे जन्नत के अंदर लेके आओ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हौज़ कौसर के पास बैठेंगे और कौसर के पास बैठने के बाद लोगों को पानी पिलाएंगे। लोग तो दौड़ते हुए आएंगे कि अब हमें वो जाम मिल जाएगा, हौज़ कौसर मिल जाएगा। वहाँ बरेलवी भी आएंगे, शिया आएंगे, सुन्नी आएंगे, चकड़ाल भी आएंगे, देवबंदी आएंगे, सारे लोग आएंगे। अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी पिला रहे होंगे। जो अहले सुन्नत वल जमात, यानी जमात अहले हदीस के लोग, यानी जो सिर्फ किताब व सुन्नत को अपना मनहज सल्फ बना करके अपनी ज़िंदगी को जो है गुजारा, वो लोग को जो पानी पिलाएंगे तो ये लोग भी दौड़ते हो जाएंगे, उनके हाथ भी चमक रहे होंगे, क्योंकि वो लोग 20-20 रिकाते अल्लाहु अकबर नमाज़ें पढ़े होंगे तो उनका बगौर चमक रहे होंगे। वो लोग दौड़ते हुए आएंगे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पानी पी रहे होंगे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पानी वो लोग पकड़ने वाले होंगे हाथ से, फरिश्ते उसे दूर कर देंगे।
اللہ کے رسول کہیں گے کہ نہیں نہیں کہاں دور کر رہے ہو، یہ ہمارے امتی کے لوگ ہیں، اسے ہمیں پانی پلانے دو۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو کہیں گے کہ اللہ کے رسول آپ کو معلوم نہیں ہے کہ آپ کے آنے کے بعد ان لوگوں نے دین کے اندر کتنا مذاق بنایا ہے، ان لوگوں نے دین کے اندر کتنی بدعتیں ایجاد کی ہے۔ اللہ کے رسول جب سنیں گے اللہ کے رسول فرمائیں گے سوکن سوکن لمن گئی ربادی، ان لوگوں کو دور کرو، ان لوگوں کو میری نظروں سے دور کرو، ہٹاؤ ان لوگوں کو۔ میرے بھائیوں فرشتے کوڑے مار مار کر ہٹائیں گے۔ آج بریلوی کہتا ہے کہ قبروں پر چلے جاؤ تو سب کچھ مل جائے گا، چکرال بھی کہتے ہیں کہ قبروں پر چلے جاؤ سب کچھ مل جائے گا، چادریں چڑھاؤ تو سب کچھ تمہیں مل جائے گا۔ میرے بھائیوں جب اللہ کا لات اور ڈنڈے پڑیں گے تمہیں نا تب پتہ چلے گا۔ اس لیے اب تم کہتے ہو کہ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کے اندر فرماتا ہے کہ ہم اپنے مطلب جو ہے ہر امت کے لوگ ان کے امام کے پیچھے آئیں گے، تو ہمارا امام ہے امام محمد رضا خان، وہ آئیں گے فلانا ٹھکانے آئیں گے اور ہمیں پار کر دیں گے۔ نہیں، تمہاری کتاب گنیت الطالبین اس میں 72 فرقوں کی تفصیل لکھی ہوئی ہے، 72 فرقوں کی تفصیل میں نہیں بتا رہا ہوں، یہ تمہاری کتابوں سے کوٹ کر رکھ کیا ہے نا میں نے، تمہاری کتابوں سے بتلا رہا ہوں۔ گنیت الطالبین اٹھاؤ اور دیکھ لو 72 فرقوں کی تفصیل، آج 2023 چل رہا ہے، اس وقت تک میں آپ کو دکھا سکتا ہوں کہ جماعت اہل حدیث لکھا ہوا ہے، ان کے 72 تفصیل ہونے کے بعد نیچے نوٹ کر لکھا ہوا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی بغدادی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ جنت کے اندر وہ فرقہ جائے گا جماعت اہل حدیث کا لوگ ہوگا۔ یہ میں نہیں، تمہاری ملفوظ کہہ رہی ہے، تمہاری گنیت الطالبین کہہ رہی ہے، الملفوظ کے اندر لکھا ہوا ہے صفحہ نمبر 180 کے اندر، اٹھاؤ تمہارے ملفوظات اور دیکھ لو صفحہ نمبر 180۔ پیر صاحب سوال کرتے ہیں مرید سے، مرید جو ہے پیر سے سوال کرتا ہے کہ پیر صاحب عورتوں کا مزار پر آنا کیسا ہے؟ پیر صاحب کہتے ہیں کہ آنا تو بڑی دور کی بات ہے، جب وہ گھر سے نکلتی ہے اس ارادے سے کہ ہاں ہم مزار کی سیر کریں گے تو اللہ اور اس کے فرشتے لعنت کرتے ہیں، لعنت۔ یہ ہم نہیں کہہ رہے ہیں، الملفوظ اٹھا کر دیکھ لو صفحہ نمبر 180، یہ تمہاری کتابیں کہہ رہی ہے۔ میرے بھائیوں ہمیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امتی ہم تو ہیں اور ہمیں اس کے نقش قدم پر چلنا پڑے گا، لیکن جب ہم نہیں جانتے ہیں تو ہمارے درمیان اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ترکت فیکم امرین، کہیں کہا ہے ترکت فیکم اسرین لن تضلوا ما تمسکتم بہما کتاب اللہ و سنتی، ہم تمہارے درمیان 2 چیزیں چھوڑ کر جا رہے ہیں، اگر تم ان دونوں چیزوں کو پکڑے رہو گے تو کبھی تم گمراہ نہیں ہوں گے، کتاب اللہ، اللہ کی کتاب، اور سنت رسول یعنی ہماری حدیث، صحیح حدیث اگر ہمیں مل جائے تو ہمیں اس پر آمنا و صدقنا ہمیں قبول کر لینی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ مولا کریم ہمیں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم ہمیں اب تک جو ہے ہم جو بھی گناہ کیا ہے مولا کریم تو ہمارے گناہوں کو مٹا دے، مولا کریم تو ہمارے گناہوں کو نیکیوں میں بدل دے۔ مولا کریم ہم جانتے نہیں تھے، ابھی ہمیں معلوم چل گیا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کیے بغیر ہمیں جنت نہیں مل سکتی ہے، اس لیے کہ ویدوں کا بھی یہ منتر ہے، لا الہ ہرنے پاپن الا لیبا پرم پدم، تو جو چاہن سورگ تو جپے نام محمدم۔ جب وید ہمیں یہ کہہ رہی ہے کہ اگر تم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فالو نہیں کرو گے، اللہ کے رسول کو مانو گے نہیں، تب تک تمہیں پیراڈائز نہیں مل سکتی، جنت نہیں مل سکتی ہے۔ غیروں کی کتاب جو ہماری کتابوں کو مانتا نہیں ہے، ان کی کتابوں کے اندر بھی یہ منتر شاہد ہے کہ جب تک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی نہیں کرو گے تمہیں نجات نہیں مل سکتی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریے کہ مولا کریم جب تک تو ہمیں اس دنیا میں زندہ رکھنا، مولا کریم تیرے حبیب جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پر چلنے والا بنا، مولا کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرنے والا بنا۔ مولا کریم ہمیں 5 گانا نماز کے بجائے تہجد کی نماز پڑھنے کی بھی توفیق عطا فرما۔ مولا کریم جب تک ہم زندہ رہیں اللہ تبارک و تعالی اسلام پر رکھنا، جب ہمارا خاتمہ ہو تو ایمان بالخیر ہو، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاک اللہ